बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का अमल मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो ये चाहते हैं कि किसी से बात मनवाएं। कोई मानता नहीं है, उनकी कोई बात नहीं मानता या उनका कोई काम नहीं करता, लेकिन अगला बंदा बात मानने को ही तैयार नहीं है, किसी सूरत भी नहीं मानता। तो ये अमल उन लोगों के लिए ख़ास तोहफ़ा है। ज़रूर आजमाएं और पूरे यकीन से इस अमल को करें तो इंशाअल्लाह ताला मैं पूरी गारंटी से कह रहा हूँ कि इस अमल में इस कदर ताकत है कि अगला बंदा मोम हो जाता है। जितना भी ज़्यादा सख्त हो, अकड़ वाला हो, आपकी बात बिल्कुल ना मानता हो और अपने आप को बड़ा तीस मार खान समझता हो और अपने आप में बड़ा गरूर रखता हो और आपको कोई अहमियत ना देता हो, तो आप ये अमल करके देखिए। इंशाअल्लाह ताला रहमतों का नज़ूल होगा और वो बंदा पत्थर दिल से मोम हो जाएगा और आपकी हर बात मानने को तैयार हो जाएगा। लेकिन इस बात की शर्त ज़रूर है कि जो भी आपने बात मनवानी है वो बात जायज़ होना ज़रूरी है। ये अमल सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ अमल के लिए है और आपने किसी नाजायज़ काम के लिए ये अमल बिल्कुल भी नहीं करना। ऐसा ना हो कि आप किसी गैर शरई और नाजायज़ काम के लिए अपनी बात मनवाने के लिए ये अमल शुरू कर दें। ये अमल बहुत ही ज़्यादा पुर असर है। इस कुरान पाक की आयत में बहुत ज़्यादा तासीर है। तो अगर आप किसी नाजायज़ काम के लिए करेंगे तो वो काम नहीं होगा और कोई नुकसान भी हो सकता है। तो बेहतर है कि इस अमल को आप अपने जायज़ कामों के लिए करें, रिज़्क के लिए करें, औलाद के लिए करें और तमाम नेक और जायज़ मकासद के लिए करें, तो अल्लाह ताला ज़रूर आपकी हाजत को पूरा करेगा। आप अपने अच्छे कामों के लिए करें तो अल्लाह ताला ज़रूर आपकी मदद करेगा। लेकिन आपने नाजायज़ काम के लिए ये अमल बिल्कुल भी नहीं करना। अगर कोई नेक अमल है तो आप इस अमल को बार बार कीजिए, इंशाअल्लाह आपको बार बार फ़ायदा होगा। ये कुरानी अमल है और बहुत ही प्यारा अमल है, बार बार का आजमाया हुआ अमल है। मैं बार बार इस अमल को आजमा चुका हूँ। ये अमल मैंने जिस शख्स को भी और जिस बहन को भी बताया है कि इस अमल की बरकत से उसका काम पूरा हुआ और जो बंदा उसकी बात नहीं मानता था और जो उसको अहमियत नहीं देता था जबकि करने वाला हक पर होता था, तो इस अमल की बरकत से मकसद हासिल हुआ। और जो भी अमल आप करेंगे, अगर इसके पीछे किसी आमिल का हाथ हो और किसी के समझाए हुए तरीके से आप इस अमल को करेंगे तो यकीनन वो अमल आपके लिए निहायत ही खैर व बरकत का हामिल होगा। क्योंकि जो बंदा इस अमल का आमिल होता है उसे उस अमल के इसरार और रमूज़ के बारे में मुकम्मल आगाही होती है। इस अमल के फ़ायदे और नुकसानात के बारे में उसे मुकम्मल आगाही होती है। ये अमल 100% मुजर्रब और गारंटेड है और हमारे बुज़ुर्गों का बताया हुआ अमल है। हमारे बुज़ुर्गों की मुकम्मल इजाज़त और रहनुमाई है और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारे बताने से जो भी बहन और भाई इस अमल को करेगा उसे इस अमल से मुकम्मल फ़ायदा हासिल होगा। कुरान पाक की आयत पर मुश्तमिल ये अमल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो भी बंदा आपकी बात नहीं मानता वो ज़रूर आपकी बात मानेगा और इस अमल की बरकत से आपको आपकी सोच से ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा इंशाअल्लाह। अगर ऐसा हो कि आप किसी जगह पर अपने बच्चे या बच्ची का रिश्ता करना चाहते हैं और आप ये समझते हैं कि वो रिश्ता बच्चे और बच्ची दोनों के लिए निहायत फ़ायदेमंद साबित होगा, लेकिन वो लोग आपकी बात ही नहीं मानते और इस रिश्ते के लिए हामी नहीं भरते और इस रिश्ते में बहुत से मसले मसाइल हैं, तो ये अमल ज़रूर करें। इंशाअल्लाह मेरे और आपके रब ने चाहा तो वो इस अमल की बरकत से ना सिर्फ इस रिश्ते के लिए राज़ी हो जाएंगे, बल्कि इस रिश्ते में जो भी मसले होंगे वो दूर हो जाएंगे और आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इसी तरह अगर आप इंटरव्यू दे दे कर थक चुके हों और कोई अफसर या मालिक आपको नौकरी देने के लिए रजामंद नहीं हो रहा और आप बार बार दफातर के चक्कर लगा लगा कर थक चुके हैं, तो भी ये अमल निहायत ही मुजर्रब और आज़मूदा है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से जिस भी जगह आप चाहेंगे वहां आपको नौकरी मिल जाएगी और आपकी नौकरी में हायल रुकावटें दूर हो जाएंगी और आपकी ज़िंदगी में मन चाही खुशी आपको हासिल होगी। इसी तरह अगर आप अपने किसी अजीज़ रिश्तेदार को किसी जायज़ मकसद के लिए कायल करना चाह रहे हैं, लेकिन वो शख्स आपको नज़रअंदाज कर रहा है,
اور آپ کو اور آپ کی معقول اور جائز بات کو کوئی توجہ نہیں دے رہا تو بھی یہ عمل اسی مقصد کے لیے ہے۔ لیکن خیال رہے کہ اگر آپ اپنے کسی نااہل بیٹے یا بھائی کے لیے کسی ایسی جگہ پر نوکری کے خواہاں ہیں جس کے لیے وہ اہل نہیں، اور اس عمل کے ذریعے کسی دوسرے اہل انسان کا حق سلب کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ بالکل ناجائز بات ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ کے بیٹے میں یا بھائی میں کوئی کسی قسم کی بہت بڑی کمی یا خامی ہے یا کوئی بری عادت ہے کہ جس میں وہ مبتلا ہے اور آپ اس کا رشتہ کسی نیک اور پارسا بیوی کے ساتھ زبردستی کروانا چاہتے ہیں اور اس مقصد کے لیے یہ عمل کرتے ہیں، یا کسی گناہ گار کو قید سے رہائی دلوانے کے لیے یہ عمل کرتے ہیں، تو یقیناً آپ کا یہ عمل غیر شرعی اور ناجائز ہوگا۔ لہٰذا کسی بھی ایسے ناجائز کام کے لیے یہ عمل ہرگز مت کیجیے گا۔ لیکن اگر آپ کا کوئی عزیز بھائی یا کوئی جاننے والا بغیر کسی قصور اور غلطی کے جیل میں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہا ہے تو یقیناً یہی وہ عمل ہے جس کے ذریعے آپ کسی بے گناہ کی جان چھڑوا سکتے ہیں اور کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کا کوئی بھی ایسا جائز مقصد ہے یا کوئی بھی جائز حاجت ہے تو بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آئیے میں آپ کو عمل کے بارے میں مکمل طریقہ کار بتاتا ہوں۔ اپنے سینے پر اپنا دایاں ہاتھ رکھ کر اور آنکھیں بند کر کے اللہ کی طرف رجوع کر لینا ہے اور سچے دل سے اللہ کی جانب اپنی پوری توجہ مرکوز کر لینی ہے، اور 7 بار یہ چھوٹی سی آیت پڑھ لینی ہے۔ لیکن پڑھنے سے پہلے یہ آیت آپ نے زبانی یاد کر لینی ہے۔ چھوٹی سی آیت ہے جو آپ بآسانی یاد کر سکتے ہیں۔ سورہ توبہ کی چھوٹی سی ایک آیت ہے جس کا عمل آپ نے کرنا ہے۔ آئیے میں آپ کو اس آیت کے بارے میں اور اس عمل کے بارے میں بتاؤں۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 116 کا عمل ہے جو آپ نے کرنا ہے۔ جو بھی حاجت ہو یا پریشانی ہو یا کوئی نیک مقصد ہو جس کے لیے آپ نے کہیں جانا ہو، کہیں نوکری کے لیے انٹرویو دینے جانا ہو، کسی جگہ پر رشتہ لینے کے لیے جانا ہو، کسی کے دل میں اپنی قدر و منزلت بنانا چاہتے ہوں، کسی سے اپنی بات منوانا چاہتے ہوں اور کسی کے دل میں گھر کرنا چاہتے ہوں، تو آپ نے گھر سے نکلتے وقت یہ عمل کر کے نکلنا ہے۔ عمل ایک بار پھر سے سماعت فرما لیں۔ سورہ توبہ کی آیت نمبر 116 کا عمل ہے۔ سب سے پہلے اول و آخر درود شریف پڑھیں، اپنا دایاں ہاتھ اپنے سینے پر رکھیں اور آنکھیں بند کر کے زبانی اس آیت کو 7 مرتبہ پڑھیں۔ سچے دل سے اپنا مقصد اللہ عز و جل کی بارگاہ میں پیش کریں، اپنے مقصد کے حصول کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اس عمل کی برکت سے جہاں بھی جائیں گے، جس مقصد کے لیے بھی جائیں گے، کامیاب ہوں گے۔ کامیابی آپ کے قدم چومے گی اور فتح و نصرت کے ساتھ واپس لوٹیں گے۔ نیک جذبات دل میں لیے، نیک حاجات دل میں لیے، جس جگہ جائیں گے کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ انشاءاللہ میرا بار بار کا آزمودہ عمل ہے، میرے بزرگوں کا بتایا گارنٹیڈ عمل ہے۔ ضرور کیجئے اور کامیابیاں سمیٹیں۔ اس عمل کی اجازت عام ہے، لیکن اس عمل سے مکمل طور سے فیض یاب ہونے کے لیے ہماری چھوٹی سی شرط یہ ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور نیچے کمنٹ کر دیں، اور میرے اس اسلامی اور اصلاحی چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آزمودہ اور مجرب وظائف آپ تک بآسانی پہنچتے رہیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آیت یہ ہے، ان اللہ لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر۔ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير